अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ दरूद शरीफ के मुशाहिदात लेके हाज़िर हुई हूँ। वो तमाम लोग जो परेशान हैं, मैं उन लोगों को सिर्फ़ एक दो वज़ीफ़ों का एक बताऊंगी, और वो वज़ीफ़े नहीं हैं, वो ज़िंदगी तर्ज़ ज़िंदगी है। वो कहते हैं ना कि अगर आप डाइटिंग करते रहेंगे, थोड़ी बार डाइटिंग छोड़ देंगे तो आप फिर दोबारा मोटे हो जाएंगे। तो आपको लाइफ़स्टाइल अपनाना चाहिए। बिल्कुल वैसे ही अपनी जो परेशानियां हैं उनको ख़त्म करने के लिए आपको लाइफ़स्टाइल अपनाना चाहिए। और वो लाइफ़स्टाइल ये है, एक तो पहले मैं अज्यूम करती हूँ और यकीन रखती हूँ कि जो लोग ये लाइफ़स्टाइल अपना रहे होंगे उनकी ज़िंदगी में नमाज़ कुरान ज़रूर होगा, ज़िक्र अस्कार होंगे, और उसके बाद अल्लाह की राह में भी देते होंगे, और उसके बाद दरूद शरीफ और अस्तगफिरुल्लाह ये अपनी ज़िंदगी में लाजिम कर लें। एक साहब कहते हैं कि बचपन ही में वो यतीम हो गए। सारे घर की ज़िम्मेदारी जब उन पर आ गई तो उन्होंने मियाँ वाली के करीब कुछ पहाड़ थे, वहाँ उनकी एक बुज़ुर्ग से मुलाकात हुई जिन्होंने उनको तसल्ली तशवी दी और कहा कि प्लीज़ आप जो है वो दरूद शरीफ पढ़ें। कहते हैं कि उन्होंने मुझे ये भी कहा कि तुम्हारी दुनियावी मुश्किलात हल हो जाएंगी, तुम्हारा हर काम बनता चला जाएगा। और फिर वो कहते हैं कि ऐसा ही हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनकी मदद की। एक और मुशाहिदा अस्तगफिरुल्लाह के बारे में बयान करती हूँ। एक बहन कहती हैं कि मेरे साथ ये मामला था कि मेरी नौकरी चली गई, जिससे मेरा कॉन्फिडेंस, मेरे अंदर जो खुद एतमादी थी वो ख़त्म हो गई। मैं बहुत परेशान हो गई। कहती मैंने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना शुरू किया, दिन में 1000 से 5000 मरतबा, और अल्लाह का इतना मुझ पर करम हुआ, इतना कि मुझे मेरे ही रिश्तेदारों ने अपनी कंपनी में नौकरी भी दी और मेरे मामलात ज़िंदगी बेहतरीन हो गई। इस्तग़फ़ार दरूद शरीफ की इतनी ताकत है कि आप इसको दिन में एक दफ़ा ही करके देख लेंगे, आपको खुद ही पता लग जाएगा कि मैं क्या बात कर रही हूँ। इस्तग़फ़ार दरूद शरीफ के मिरेकल्स में एक और बहन का वाक़या बयान करती हूँ। वो कहती हैं मैं दरूद पाक और अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ती हूँ। कहती मैं 1000 दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ती हूँ और अस्तग़फ़िरुल्लाह भी पढ़ती हूँ। कहती हैं कि मेरा अपना कारोबार सेट हो गया, 3 महीने के अंदर अंदर कहती मेरे सारे मामलात ठीक हो गए। अच्छा, ये तो चले माली मामलात है ना। मैं एक और वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ। एक बहन कहती हैं कि वो इस तरीके से नामहरम के एक शख्स था, उसके साथ मोहब्बत में मुब्तला हो गई। कह रही मैं इतनी मोहब्बत में उसके साथ मुब्तला थी, मुझे पता ही नहीं था कि मैं कहाँ जा रही हूँ, ना अल्लाह की होश ना किसी और चीज़ की। कहती है बस मैं हर वक्त यही कहती कि बस इसके साथ मेरा रिश्ता हो जाए। कह रही मैं तहज्जुद की नमाज़ें अदा कर रही, अस्तग़फ़िरुल्लाह कहती मैंने बहुत पढ़ना शुरू कर दिया, सलातुल हाजत कहती हैं मैंने बहुत पढ़ना शुरू कर दिया। कहती 2.5 महीने बाद ऐसा हुआ कि मैंने मेरे वालिदैन ने कहा कि हम तुम्हारा रिश्ता देखना चाहते हैं। तो ऑनलाइन ना कोई जो शादी वाली वेबसाइट नहीं होती मैट्रिमोनियल, अब तो खैर उसका रिवाज पाकिस्तान में इतना नहीं है लेकिन बाहर के मुल्क में बहुत है। तो कहती हैं कि वो इन्होंने कहीं उस पर लॉगिन किया तो उस शख्स की प्रोफाइल उनको नज़र आई जिससे वो मोहब्बत करती थी। और फिर पता चला कि वो उसने प्रोफाइल जो है वो ऐसे ही बनाई हुई थी क्योंकि वो लड़कियों से बातें वगैरह कर रहा था, फ्लर्ट वगैरह करता था वो शख्स, और वो कहता है कि उसका रिश्ता भी हो चुका हुआ था उस आदमी का। कहती है अल्लाह ताला ने मुझे अस्तग़फ़िरुल्लाह, नमाज और इन सब की मदद इतनी ज़्यादा दी कि मुझे उस शख्स से नफ़रत हो गई। और कहती हैं कि मेरे लिए अब ज़िंदगी आसान है, मेरे वालिदैन जहाँ कहते हैं मैं वहाँ रिश्ता करूँगी, और हो सकता है तो उनका रिश्ता भी हो गया हो। एक और बहन कहती हैं कि मैं फ़ाइनेंशियली बहुत स्ट्रगल कर रही थी और मेरे साथ ये हुआ कि पिछले साल मैंने अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने के बारे में बहुत ज़्यादा सुना। कहती हैं अभी 1 हफ़्ता ही हुआ था कि मुझे नौकरी मिल गई अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ते हुए, और कहती हैं कि मेरी तमाम माली मुश्किलात हल हो गई। कहती हैं कि अब मैं बहुत खुश हूँ। एक और बहन कहती हैं कि मैं कुछ दिनों से 100 मरतबा, सिर्फ 100 मरतबा देखें, कह रही है मैं बस अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ती थी और कहती हैं मेरी दुआ कबूल हो गई। ये है पावर अस्तग़फ़िरुल्लाह की। फिर एक और बहन कहती हैं कि मैं हज़ारों की तादाद में अस्तग़फ़िरुल्लाह कभी ना कभी दिनों में पढ़ लेती थी, और कहती मैंने नोटिस किया कि मेरी ज़िंदगी आसान होना शुरू हो गई है बहुत ज़्यादा। इसी तरह एक बहन कहती है मेरी 2 ख्वाहिशात पूरी हुई अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने से। और एक और बहन कहती हैं कि मैं अस्तग़फ़िरुल्लाह बहुत ज़्यादा पढ़ रही थी जिसकी वजह से मैंने देखा कि इम्पॉसिबल काम भी मेरे पॉसिबल होने लगे। एक बहन कहती हैं कि इनके फ़ादर जो थे उनकी बायोप्सी थी और वो बहुत ज़्यादा नर्वस थी कि उनका शुगर लेवल, ब्लड लेवल बहुत ज़्यादा हाई था। डॉक्टर ने कहा था कंट्रोल नहीं होंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कहती हैं कि मैंने अस्तग़फ़िरुल्लाह शुरू किया और उनकी सर्जरी खैर खैरियत से हो गई। एक और बहन कहती हैं कि रमज़ान के महीने में मैं बहुत परेशान थी, अपनी दोस्त से शिकायत की कि मेरे लिए बहुत हालात तंग हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। तो कहती मेरी दोस्त ने कहा तुम अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ो। कहती मैंने कहा ठीक है पढ़ लेती हूँ, लेकिन वो होता है ना जब इंसान मायूस होता है तो उसको कुछ समझ ही नहीं आ रही होती चीज़ मेरे लिए काम करनी भी है कि नहीं। कहती मेरा भी वही हाल था। फिर कहती 1 हफ़्ते बाद मैंने उसे फ़ोन किया, मैंने कहा मेरे तो हालात चेंज ही नहीं हो रहे। तो उसने कहा तुम पढ़ती रहो अस्तग़फ़िरुल्लाह, तादाद बढ़ा दो। तो कहती हैं उन्होंने तादाद बढ़ा दी, और कहती हैं कि मुझे वो मिला जिसके बारे में सोच भी नहीं सकती थी। कहती मेरा वीज़ा मैंने अप्लाई किया था वो अप्रूव हो गया जिसके लिए मैं इतने टाइम से कोशिश कर रही थी। कह रही मेरे पास पैसे आ गए कि मेरी फ़्लाइट की टिकट्स के लिए। इसके अलावा कहती है मैं अल्लाह ताला के करीब हो गई, मेरी दुआएं आंसर उनका आने लग गया अल्लाह ताला की तरफ से। कहती है अभी भी अल्लाह ताला की रहमत से नाउमीद ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला बहुत मर्सीफुल है, अल्लाह ताला के पास सब कुछ है, बस हमें एक अल्लाह ताला ने रास्ते से गुजारना होता है जो हमारे लिए ही बेहतर होता है। अच्छा, अब आप लोगों को एक और बात शेयर करूँगी
کہ یہاں پہ میں نے آپ سے زیادہ تر استغفر اللہ کی سٹوریز شیئر کی ہیں. میں یہی کہنا چاہوں گی کہ استغفر اللہ تو پڑھیں لیکن درود ابراہیمی مت چھوڑیں پلیز. درود ابراہیمی بھی پڑھیں. آپ اگر آپ سے درود ابراہیمی کم پڑھا جا رہا ہے آپ استغفر اللہ کی تسبیح پڑھیں. اور یہاں دیکھیں ابھی جو لاسٹ واقعہ میں نے آپ کو بتایا اس میں یہی تھا کہ بہن کہتی تھی انہوں نے انکریز کیا اپنا استغفار. ٹھیک ہے, تو ہر مریض کے لیے الگ دوا ہوتی ہے, بالکل ویسے ہی آپ بھی اپنے استغفار درود شریف کو انکریز کریں. آپ خود میریکلز دیکھیں گے اپنی زندگی میں ہوتے ہوئے اور آپ کو خود معلوم ہو جائے گا کس طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کی مدد کر رہے ہیں. زندگی میں ہر چیز, جس بھی چیز سے ہم گزرتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کچھ عطا کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ وہ ہمیں کسی خاص رستے سے گزاریں اور اس رستے سے گزر کے ہماری ٹریننگ ہونی ہوتی ہے آگے کے آنے والے ٹائم کے لیے جو ہمارے لیے بہتر ہوتی ہے. کبھی بھی اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. اپنے کمرے میں کہیں لکھ کے لگا لیں کہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ یا مایوس نہ ہونا. ایک بہن کہتی ہیں انہوں نے اپنے کمرے میں اس طرح یہ لکھ کر لگایا ہوا ہے اور کہتی ہیں کہ بہت بار ایسا ہوا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ سے جب مجھے لگتا ہے کہ شیطان مجھے مایوس کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ میری وہاں نظر پڑ جاتی ہے اور ایک دم میرا جو ہے وہ خوشی ہو جاتی ہے مجھے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے سائن دیا ہے اور کہتی ہے میرے لیے آسانی ہو جاتی ہے. تو اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. اللہ تعالیٰ کے پاس سب کچھ ہے. ہماری جو ایفرٹس ہیں, ہمارے جو گناہ ہیں, وہی بس ایک تو ہمارے گناہ بیچ میں آ جاتے ہیں اور ہماری جو ایفرٹس ہیں جو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہونے کی جتنی زیادہ کریں گے نا اتنا زیادہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنے قریب پائیں گے, اتنی زیادہ ہماری دعائیں ایکسیپٹ ہوں گی, اتنی زیادہ ہم حقیقی کامیابی پائیں گے. قرآن پاک میں ہے نا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اے مسلمانوں جنت کی طرف لپکو جس کا عرض زمین و آسمان جیسا ہے. تو اگر ابھی آپ کو ایسا کوئی گھر مل جائے آپ تو کہیں گے چلو بھی وہیں چلیں. اگر کوئی فرشتہ آپ کے پاس آئے آپ کو کہے جنت میں جانا ہے, اس دنیا میں تھوڑے اور ٹائم گزارنا ہے, پلکیں بھی نہیں چھپکائیں گے, کہیں گے پلیز ہمیں وہاں لے چلو, جنت میں لے چلو. تو وہ اصل زندگی ہے. ہمیں آنے والے ٹائم کے لیے ورک کرنا ہے. ہاں ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ اپنی دعائیں نہ مانگیں. یہاں ابھی آپ کا جتنا ٹائم ہے اس کو تو گزارنا ہے نا, ہم نے اس کے اندر تو رہنا ہے. ابھی ایک دم تو ہم کہیں نہیں جا سکتے. تو جب اللہ نے وقت لکھا ہے تبھی جانا ہے, اور امید کرتی ہوں کہ جب وہ وقت آئے تو اللہ ہم سے راضی ہو, ہمارے لیے وہ عید کا سما ہو. کبھی دیکھا نا ایسے ایک دم سے ہمارے لیے ایک بڑا ہی کوئی بہترین سا کوئی آپ یوں سمجھ لیں کہ دن ہوتا ہے جس میں ہم پھولے نہیں سما رہے ہوتے کہ بس آج تو بہت کامیابیاں مل گئی ہیں ہمیں اور آج تو اللہ کا بڑا کرم ہو گیا ہم پہ. ٹھیک ہے, پر وہ کرم جو ہوتا ہے اس میں بھی ہمارا دیکھا جا رہا ہوتا ہے کہ ہم کتنا شکر ادا کرتے ہیں. دے کے بھی اللہ آزماتے ہیں, لے کے بھی آزماتے ہیں بے شک. تو بات یہ ہے کہ ویسے ہی ہمیں دعا کرنی چاہیے. بے شک یہاں پہ تو لوگ رو رہے ہوں گے لیکن آپ جو اس حقیقی زندگی کی طرف جا رہے ہوں گے وہ بڑی حسین ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. تو میں یہی کہوں گی کہ درود شریف مت چھوڑیں, درود شریف مت چھوڑیں. استغفر اللہ تو فوراً پڑھا جاتا ہے. درود شریف کی تعداد پلیز مت چھوڑیں. میں نے ویڈیوز وغیرہ اپلوڈ کی ہوئی ہیں, ان کے پیچھے پیچھے پڑھیں. آپ خود دیکھیں گے آپ کی زندگی میں کتنی آسانیاں, کتنے میریکلز ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے پیاروں کو نہیں چھوڑتے, اور جو درود ابراہیمی سے جڑ جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے دنیا آخرت دونوں آسان کر دیتے ہیں. یہ جو چیزیں ہیں نا یہ آپ کو خود ہی ریئلائز ہوں گے جب آپ اس دنیا سے جائیں گے, یا جب آپ اپنی لائف میں مڑ کے دیکھیں گے کہ اچھا یہ سارے کام بھی ہو گئے اور ہم تو پتہ نہیں کتنے پریشان تھے. درود ابراہیمی پڑھنے والے شخص کو دنیا میں اپنے فیوچر کی ٹینشن چھوڑ دینی چاہیے. اپنا مائنڈ بنا لیں ہم نے چھوڑ دی. راستہ بے شک مشکل نظر آ رہا ہو لیکن چھوڑ دیں ٹینشن. ٹرسٹ می آن دس, اللہ آپ کو ایسے بہترین طریقے سے نکالے گا نا. میں دوبارہ وہ کام یاد کرا دیتی ہوں جو ہمیں لازمن کرنے ہیں. نماز پڑھنی ہے لازمن, قرآن پاک پڑھنا ہے لازمن, صبح شام کے اذکار, اس کے علاوہ آپ نے اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کرنی ہے. یہ ہو گئے 4 کام. 5واں کام ہے درود ابراہیمی کا ورد کرنا. 6واں کام ہے استغفر اللہ پڑھنا, اور 7واں کام ہے تہجد اور جو نوافل ہیں ان کی طرف جائیں. اللہ خود ہی آپ کے لیے آسانی کر دے گا. درود ابراہیمی پڑھنے والے لوگ جو ہیں ان کا آٹومیٹکلی موڈ چینج ہو جاتا ہے, ان کے آٹومیٹکلی اخلاق میں بہتری آ جاتی ہے. اور اگر اخلاق میں بہتری نہیں بھی آتی تو بھی جو ایٹ لیسٹ وہ ٹائم ہے نا اللہ تعالیٰ وہ بہترین اخلاق سے آپ کو گزار دیتا ہوتا ہے نا. کبھی کچھ ایسے بے اخلاق لوگ ہوتے ہیں لیکن وہ درود شریف پڑھتے ہیں. میں نے خود دیکھا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے کتنا اخلاق عطا کیا ہے. تو آپ خود حیران ہو جائیں گے. آپ لوگ کہہ رہے ہوں گے اچھا دنیا بس دینی باتیں بتا دیں, جو لوگوں کے حقوق ہیں وہ نہ ماننا, لوگوں کے جو حق ہیں وہ نہ اخلاق سے بات کرنا, وہ سب کہاں گیا. تو ٹرسٹ می درود ابراہیمی پڑھنے والوں کی فطرت بدل جاتی ہے, فطرت ویسے نہیں بدلتی. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.